चैंपियंस ट्रॉफी का ऊंट किस करवट बैठेगा? आईसीसी अरकान का इजलास आज फिर होगा। पाकिस्तान और भारत समेत 15 बोर्ड अरकान शरीक होंगे। भारत ना आया तो पाकिस्तान भी भारत नहीं जाएगा। आईसीसी इजलास में पाकिस्तान डट गया। हाइब्रिड मॉडल के मामले पर पीसीबी अपने मौकिफ पर कायम, कोई लचक नहीं दिखाई। पाकिस्तान को चैंपियंस ट्रॉफी की मेजबानी से $6 मिलियन मिलेंगे। पाकिस्तान को गेट मनी और हॉस्पिटैलिटी से $13 लाख आमदन होगी। आईसीसी पाकिस्तान को $13 मिलियन की 2 किस्तें देता है। भारत को आईसीसी की आमदन का 38% मिलता है, जो 90 से $95 मिलियन बनता है। चैंपियंस ट्रॉफी ना होने से तमाम स्टेक होल्डर्स का भारी नुकसान होगा। आईसीसी और स्टेक होल्डर्स इवेंट के हर सूरत इनकाद के ख्वाहिशमंद। पाकिस्तान के लिए बड़ी खुशखबरी, कौमी एयरलाइंस के लिए दुनिया का सबसे बड़ा फजाई रूट खुल गया। पीआईए की परवाजें अब बराह रास्त यूरोप जा सकेंगी। यूरोपीय एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने पाबंदी उठा ली। 4.5 साल पहले पीटीआई हुकूमत में पाबंदी लगी थी। उस वक्त के वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान ने पीआईए पर खुदकुश हमला किया था। पाकिस्तान की एविएशन इंडस्ट्री के लिए तारीखी दिन। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं पाकिस्तान एयरलाइंस के ऑपरेशन जल्द बहाल हो जाएंगे। कामयाबी वजारत हवाबाजी की मेहनत का नतीजा है। पीटीआई दौर में पीआईए तबाही के दहाने पर आ गई थी। तमाम तकरीबकारों को अंजाम तक पहुंचाएं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कानून नाफिज करने वाले इदारों को हुक्म। बोले ये तहरीके इंसाफ नहीं, तखरीब इंसाफ है। दुनिया के सामने तमाशा लगाया गया। सदर बेलारूस से डायलॉग हो रहे थे, सामने धुआं उठ रहा था। क्या पाकिस्तान को तखरीब का जत्थे के हवाले कर दें? पाकिस्तान दुश्मनों के हाथ तोड़ देंगे। हमारी जिंदगियों में ऐसा दोबारा नहीं होना चाहिए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत आला सतह के इजलास में शोहदा के लिए फातिहा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने शोहदा के लिए दुआ कराई। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने 1 बार सूरह फातिहा और 3 बार सूरह इखलास पढ़ी। बलवाइयों के खिलाफ सख्त तरीन एक्शन की तैयारी। एक शरपसंद की निशानदही करके सजा दिलवाई जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मोहसिन नकवी की सरबराही में टास्क फोर्स कायम कर दी। टास्क फोर्स में आजम तारड़, अता तारड़, आहद चीमा और फोर्सेस के नुमाइंदे शामिल। इंतशार और फसाद रोकने के लिए वफाकी इंसदाद फसादात फोर्स बनाने का फैसला। वफाकी फोरेंसिक लैब के क़याम की मंजूरी। इस्लामाबाद सेफ सिटी मंसूबे को जदीद खतूत पर इस्तवार किया जाएगा। पीटीआई दहशत गर्दी की सियासत करती है, कारकुनों को ढाल बनाया गया। पीटीआई ने सोशल मीडिया पर लाशें पैदा की। सीनियर वजीर सिंध शर्जील मेमन का पीटीआई के इल्जामात पर पारा हाई। कहते हैं फोर्सेस के जवानों को शहीद किया गया और अहलकारों को यरगमाल बनाया गया। शरपसंदों के हाथों में असलहा, आंसू गैस, शेल और पत्थर थे। खेलों को सियासत ज़दा न किया जाए। पाकिस्तान आइंदा साल चैंपियंस ट्रॉफी की मेज़बानी कर रहा है। उम्मीद है तमाम ममालिक पाकिस्तान आएंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच की प्रेस ब्रीफिंग। कहा गैर मुल्की पाकिस्तान के मामलात से दूर रहें। वज़ीर खारजा इसहाक डार ईरान के शहर मशहद का 2 रोज़ा सरकारी दौरा करेंगे। पाक चीन अफवाज की मुश्तरका मश्क वॉरियर 8 जारी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का काउंटर टेररिज्म सेंटर पब्बी का दौरा, मश्क का मुआयना किया। पाक चीन फौजी दस्तों का दहशतगर्दों से निपटने का शानदार मुजाहरा। आर्मी चीफ ने दस्तों की बेहतरीन कारकर्दगी को सराहा। पीटीआई शरपसंदों से मुल्क के मुहाफिज भी महफूज नहीं रहे। तशद्दुद से मुतासरा रेंजर्स जवानों के इंकशाफात। नायक सफ़ीर ने बताया कि वो 26 नंबर ड्यूटी पर था कि मुजाहिरीन ने तशद्दुद शुरू कर दिया। डंडे मारकर नाक की हड्डी और टांग तोड़ दी। सिपाही मोहम्मद आसिफ ने कहा कि शरपसंदों ने 6 साथियों को गाड़ी से कुचलने की कोशिश की। हमारे 3 साथी शहीद और 3 शदीद जख्मी हो गए। तोशाखाना 2 केस। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ फर्द जुर्म की कार्रवाई एक बार फिर मौखिर। केस की समाअत 3 दिसंबर तक मुलतवी। स्पेशल जज सेंट्रल की दीगर अदालती मसरूफियात के बाइस समाअत मुलतवी की गई।
وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کے پی میں گورنر راج کی مخالفت کر دی. بولے گورنر راج یا سیاسی جماعت پر پابندی کے حق میں نہیں، سیاسی قیدی رہے لیکن کبھی نہیں کہا کہ چڑھائی کر دیں گے. سندھ کے حصے کا ایک بھی قطرہ کسی کو نہیں دیں گے. سندھ کے مفاد کے لیے ہر حد تک جائیں گے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کے زیر صدارت اجلاس. پنجاب میں اربن فلڈنگ، دریائی سیلاب سے نمٹنے کے لیے اقدامات کا جائزہ. وزیر اعلیٰ نے عوام کے تحفظ کے لیے جامع فلڈنگ پلان طلب کر لیا. اربن فلڈنگ روکنے کے لیے مشینری خریدنے کی منظوری بھی دے دی. اسموگ کے بادل پھر گہرے ہونے لگے. لاہور کا مجموعی ایئر کوالٹی انڈیکس 218 ریکارڈ. آلودہ ترین شہروں میں لاہور پھر سر فہرست. رائے ونڈ 832. امریکی قونصلیٹ میں شرح 356 ریکارڈ. بارش نہ ہونے سے شہر میں امراض پھیلنے لگے. نزلہ، زکام اور کھانسی عام. لاہور ہائی کورٹ کی ہفتے میں 4 روز اسکول کھولنے کی تجویز. تعمیراتی سرگرمیاں 3 دن تک بند رکھنے کا بھی مشورہ دے دیا. انسداد اسموگ کیس میں جسٹس شاہد کریم نے کہا کہ حکومت کو پابندی فوری ختم نہیں کرنی چاہیے تھی. بھٹے اسی طرح چل رہے ہیں. LWMC کی کارکردگی پر اظہار ناراضی. سی او کے خلاف کارروائی کا عندیہ دے دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے مطیع اللہ جان کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ کا ATC کا فیصلہ معطل کر دیا. مطیع اللہ اب جوڈیشل کسٹڈی میں تصور ہوں گے. صدر ہائی کورٹ بار ریاست علی عدالت کے سامنے پیش ہوئے. ایڈوکیٹ ایمان مزاری نے مطیع اللہ جان کے جسمانی ریمانڈ کے خلاف درخواست دائر کی تھی. دنیا بھر میں فلسطینی عوام کے ساتھ یکجہتی کا عالمی دن منایا گیا. صدر اور وزیر اعظم کا فلسطینیوں کے لیے پاکستان کی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ. آصف زرداری کا غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ. کہا عالمی برادری اسرائیل کو اس کے اقدامات پر جواب دہ ٹھہرائے. شہباز شریف نے کہا کہ فلسطین میں اسرائیلی جارحیت انسانی حقوق اور بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس 6 دسمبر کو طلب کر لیا. اجلاس میں جسٹس شاہد بلال کو آئینی بینچ کا جج تعینات کرنے پر غور ہوگا. سندھ اور پشاور ہائی کورٹ میں ججز کی تقرری سے متعلق بھی مشاورت ہوگی. چین میں دنیا کا سب سے بڑا سونے کا ذخیرہ دریافت. خبر ایجنسی کے مطابق چین کے صوبہ ہنان میں دریافت ہونے والے ذخیرے میں 1000 میٹرک ٹن اعلیٰ معیار کا سونا موجود ہے. سونے کے ذخائر کی مالیت 83 ارب امریکی ڈالر سے زائد ہے. اور دنیا کے 62 ممالک کا بحر الکاہل میں کامنگ آپریشن. تاریخ کی سب سے بڑی منشیات کی کھیپ پکڑ لی. 1400 ٹن منشیات میں 225 ٹن کوکین اور 1 ٹن گانجا شامل. ڈرگ مافیا کے پاس 8 ارب 50 کروڑ ڈالر بھی پہنچنے سے روک لیے گئے. کارروائی کے دوران منشیات اسمگلنگ کے نئے روٹ کا بھی پتہ لگا لیا گیا. 400 سے زائد افراد گرفتار.